अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल है? उम्मीद करें ना ठीक ठाक फिट फाट अल्लाह पाक दे फजल करम ना तुसा भी ठीक हो सो मैं भी ठीक हाँ। जिमें कि व्यूअर थंबनेल देख दा सी हैरान और परेशान हो क्योंकि व्यूअर आजकल बड़ी दिलचस्पदार कहानी बड़ी खड़ी है सोशल मीडिया से बहुत ही वायरल थी पी जिंदे ना आजकल आते ना पहले बंदे का मुकाबला थी हूँ खुसरे का मौलवियों का मुकाबला थी। कमाल वाली गल है ना। तुसा वीडियो एड कर चा दिखा है। मेरा नाम है मोहम्मद फैसल, तुसा दे दे साडा यूट्यूब चैनल फैसल सराकी। फैसल सराकी चैनल को सब्सक्राइब चक्कर है जरा घंटी का निशान है उसको जरूर प्रेस कराए क्योंकि तुसा प्रेस करे तो मैं थोड़े दी लाले दी जान रात दी थोड़े कितने मेहनत करे ना मैं तो मेरे चाहने वाले प्यार करने वाले मुहब्बत करने वाले कितने नवे नवे वीडियो कहते वन मज़ेदार खुश थी मैं क्योंकि व्यूअर तुसा वीडियो एडिट कर दिखाए थोड़ा जहा मैं टॉपिक च तो समझाओ बस जो वीडियो तो जान खुश थी तो मज़ा चेसो चास चेसो जिमें कि अजकल आते ना पहले जाली मक्के पाई गई चोरियां थी वाली में चौका मोहल्ला इवें ड्रामे थी तो तरीफा थी अजकल तो क्या एक तरफ ख्वाजा साहब दूजे तरफ मौलाना साहब इन्हों का बड़ा ही टाकरा चलता है। बड़ी दिलचस्प कहानी बनी खड़ी है क्योंकि व्यूअर बोल में हंसी भी आती है खिलोड़ भी आती है क्योंकि व्यूअर एक तरफ है पाकिस्तान का मशहूर ख्वाजा साहब जिन्हों नाम है महक मलिक को हर बाल जानते हर बच्चा जानते जो जमते ना वो याद महक मलिक दे मुजरे बरवा डांसर क्योंकि व्यूअर उड़ुए मौलाना नासिर मतनी साढ़े तो बड़े अस उन्होंने अदब करें एहतराम करें जिमें कि दोस्तों महक मलिक और नासिर मदनी का ही टाइम टफ दार मुकाबला चलता पे। नासिर मदनी आते महक मलिक छोटा जिहा है मैं गुजरे गया उत्थे बयान किते मैनू महक मलिक मिलिया सी उन्होंने घर वाले कहते सी जा इनू अपने नाम रख हाफिज़ कुरान बना। ठीक है, महक मलिक अब क्या जवाब देते अदे मौलाना साहब अदे ना मौलवी की तनख्वाह 15,000 फंक्शन दे करोड़ रुपये वाक़ गाल सच्ची क्योंकि मौलाना साहब इवें झूठ मारे हैं इवें आते हैं क्योंकि महक मलिक मेरे लिए पढ़ता रहा है। ठीक है, महक मलिक जवाब देते हुआ कि मैं को जान लगा इवें मौलाना साहब बयान करें बैठे एक बंदा आते जेब 5,000 सटे से मौलाना साहब चार दिला दे उनको चाह कहने वालो 5,000 सटे ने वाल महक मलिक का वो क्या इंटरव्यू है। महक मलिक का कि मैं को जान दी कहानी ये कौन है के जाऊँगा रामन वाले ये झूठिया वीडियो बने दे वाला को सुनो दी वीडियो ताको चासी आसी मजा ही आसी लाले दी जान को सपोर्ट चकरा सब्सक्राइब दी उन्हें जुलते वीडियो दी जाने। महक मलिक एक खुसरा है वो मैं गोजरे गया तकरीर कर उन्होंने घर में बैठा निक्का जिहा हुंदा सी अजे वो खुसरा नहीं सी बनया तो मेरे पैर पे दबावे तो दी माँ तो दा भरा आंदा इनू समझाओ नचना टप्पना सिखे मैं उन्होंने क्या नाता पढ़िया कर मेरे नाल गड्डी च बह जा ए मैं तुहानू जैनवन गल दसदा झूठ मारा तो गर्क हो जा। मैं गोजरे प्लाटां दे विच जलसा किया बड़ी पुरानी गल है उदों तुहाडे काबू नहीं सी आया हुण तो जिथे वो आ जाए तुम लखां ही सुट देंदे जे ना तो मौलवी का 2,000 वेख के भी आते बड़े पैसे हो गए मौलवी कई पीड़ होने लग पैंदी है। मैं एक जगह तकरीर कर गया तो उन्हें मेरे तो पैसे सुटे तो उन्हें आखा जी मौलवी साहब तुहाडे पैसे को सुटे ने ना मैं किहड़े रखने मैं यतीम खाने ते लाने मैं तू यतीम हो तेरे ते ला देना। ओ महक मलिक नूं मैं आख्या पुत्र तू गड्डी च बह तू ना तो पढ़िया कर तू छड़ दे काम ना करी। वो फिर हुण पिछले साल मैं टोबे तकरीर करन आया तो उन्होंने रिश्तेदार तकरीर सुनना है तो आंदे शीशा लवा के ना मैं गड्डी च बैठा आंदा मदनी साहब ये वही महक जे जिन्हों तुसी आख्या सी भी ना ये काम कर ते तू ना तो पढ़िया कर कहना हुण वेख लो अरबपति हो गया है। तो मैं क्या पैसे किन्ना दिते ने जिहड़े अपने आप नूं आशिक रसूल ते ठेकेदार इस्लाम दे कहंदे ते मौलवी नूं 30 साल भी इमामत करदे हो जाण कदी किसी ने उमरा भी नहीं कराया। अब पिंडा के बंदे वेख लो आप 10,000 दी पिछे वास्कट खलोणगे पा के ते फिर नीयत करया करो या अल्लाह 4 का नमाज फर्ज ते पिछे इमाम दे जिदी लंडे दी कोटी ते मेरी 10,000 दी जैकेट अल्लाह अकबर। जी है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक है, मैं हूँ आपकी अपनी महक मलिक। ये ज़रा आपको एक चीज़ दिखानी थी। महक मलिक एक खुसरा है ये नासिर मदनी है। पहले तो मैं आपको बता दूं पिछले दिनों में एक मंजूर भट्टू है उसने भी ऐसे मिंबर रसूल पे खड़े होकर मेरी ज़ात की नफ़ी की और बहुत सारे झूठ बोले।
ابھی یہ جو ہے ناصر مدنی ہے، اس کی ویڈیو بھی آپ نے دیکھی ہوگی، اس نے بھی یہ سارا جھوٹ بولا. میں تو پہلے تو قسم کھا کے یہ بتاتی ہوں کہ مجھے مرتے وقت کلمہ نصیب نہ ہو کہ یہ ہمارے گھر نہیں آیا تھا، کیونکہ ہم اہل سنت والجماعت سے، یہ اہل حدیث ہے. تو دوسری بات، نہ میرے ماں نے نہ میرے باپ نے اس کو ایسی بات نہیں کہی. تیسری یہ بات کہ نہ میں نے اس کے پاؤں دبائے ہیں، کیونکہ اتنا یہ کوئی نیک وقار یا کوئی اللہ والا کوئی متقی پرہیزگار تو نہیں تھا کہ میں اس کے پاؤں دباتی. میں آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا آپ لوگوں کو ایک یہی چیز ملی ہے کہ آپ لوگوں کی ذات کی نفی کریں ممبر رسول پر بیٹھ کر؟ ممبر رسول کے اوپر بیٹھ کر آپ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کریں، محبتیں بانٹیں، نہ کہ آپ نفرتیں پھیلاؤ اور دوسروں کی ذات کی نفی کرو. آپ پڑھے لکھے سمجھدار ہو، آپ کو ایسی بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے کہ آپ کسی کی ذات کو کیسے ڈسکس کر رہے ہو. ناصر مدنی، میں کدوں کیا ہے کہ میں تیری تھی ہاں، ساری دنیا نے پتہ ہے کہ میں کی ہاں، میری ذات کیا ہے وہ سب جانتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ تکلیف کیا ہوتی ہے؟ میری ذات سے تکلیف نہیں، آپ کو یہ تکلیف ہے، آپ حسد میں جل رہے ہو. آپ کہہ رہے ہو کہ ہائے اس پہ تو لاکھوں لوگ گرا دیتے ہیں، اور جب آپ نے لوگوں کی جیب سے پیسے نکلوانے ہوتے ہیں نا، اس ٹائم آپ میری بات کرتے ہو کہ آپ کہتے ہو کہ ہائے ہم بیان کر رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، لیکن یہاں پہ تو کوئی ہمیں پیسے نہیں دے رہا، مال نہیں لگ رہا، جیب گرم نہیں ہو رہی. پھر اس ٹائم آپ میری بات کرتے ہیں کہ میں ملک جڑی ہے نا وہ تسی لکھاں سٹ دیندے ہو، مولویاں وری تانوں موت پی جاندی. ادھر اٹھ کے نال ہی کہ محفل چ بندہ آندا ہے تانوں 5000 دیندا ہے، تانوں 1000 دیندا، جو دیندا تہاڈی جیب چ پاندا ہے، تسی انہوں دعاواں دے شاپر کھول دے جویں خواجہ سرا کسے بدائی کسے گھروں لے کے بدائی لے کے دعاواں دیندے نے. پھر تسی دعاواں دے شاپر کھول دے، اللہ تیرا بھلا کرے، اللہ تیری بیٹی دے نیک نصیب کرے. پھر سارے مجمع والے کو مسجد میں بیٹھے لوگوں کو کہتے ہو کہو سبحان اللہ. پھر سارے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. تو میری بات سن ناصر مدنی، تمہیں اگر اتنی تکلیف ہے نا تو ایسے کر کہ تمہیں بھی اتنے پیسے چاہیے نا تو ایسے کر، چھوڑ یہ کام، سرخی لگا تو آ ہمارے ساتھ، کما تو بھی یہ سارے پیسے. تو مولوی نہیں، تو مراسی ہے. تجھے میں مولوی نہیں مانگتی، میں لگتا ہے پہلے مراسی سے پھر مولوی بڑھ گیا تھے، ہوں پچھتا رہے رہتا آج اتنے پیسے. ہاں تے ٹھیٹھر کریا کر، تے چھاڑ اس کام نو، ٹھیٹھر کریا کر، ٹھیک ہے نا. تو اگر پیسے کمانے حسد کھا جو رہی ہے نا، ہاں تجھے یہ مراسی بڑھ جا دوبارہ. ایک اور بھی میں کرنا نہیں چاہتی تھی بیان گھٹ جگتا زیادہ مارتا ہے لوگوں نے جگتا سناتے آنا، جگتا سنا کے پیسے لے کے جانا. ایک منٹ، دوسرا تمہیں جو لوگ تم دیکھ رہے، میں نے یہ بات کرنی نہیں تھی لیکن میں مجبور ہو گئی ہوں کہ ممبر رسول پہ بیٹھ کے آپ میری ذات کی نفی کرتے ہو، میری باتیں کرتے ہو. اللہ اور اللہ کے رسول کی آج کے بعد باتیں کرنا ہے، کسی کی ذات کی نفی نہ کرنا. دوسرا یہ میں بتا دوں، جو آپ پیسے گر رہے دیکھ رہے ہوتے نا کہ اتنے پیسے گر رہے ہیں، آئے ایسے ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، حسد میں تم جل رہے، وہ سارے اکٹھے کر کے میں اپنے گھر نہیں لے کے آتی. 50 لوگ میرے ساتھ ہوتے ہیں جن میں